واقعہ بیان بیت کی دی واقعہ ذریعے کپتوس خدا دسنا گان چام چکری بندانی کا ارحم الراحمین دی واقعہ بودو سقلدو کی شخص یوت بنتو لیکسنا بدکار شخص اعلانیان شراب پونچا اعلانیان گناہ بچا میون دی حساب نفرت سنسوت بنتو کی خوب من شیچ بیان سمجھایا خود دنیا کے خلاص لن جی بیان دی حساب خونم بیوت کن ده یول بیوت کنی میل ده حساب نفرت سنسوت ده حساب خود یوت بنتو جو گناهگار بنتو جنگ من نغنی لسن باید لازبات بنتو لیکن مشهورت بنتو لیکن دی شخص بلا یخشی احساس سن یخشی که خود اسنا خدای که ایمان یوت بنتو که دی دنیا خود اسنا تو اگر سوک سوید نه دی دنیا نه آخرت مالک کو خدا این در خواه پتا یوت بنتو یخشی احساس سن بینی عمر خود اسنا تاکوله نا خودت شمی سن تاکوله نا چیه لما نیماز آخری مرحله که لی خواه احساس سن یخشی احساس چنه خود شما تمامچی خود جمله کموز خداوند متعال بارگاه ہے یا من له الدنیا والآخرہ لسخن اشفا لخالق یران دسنا تو دی دنیا نا آخرت مالک کو دسنا تو یران این دی آخرت نا دی دنیا کو سخن کو یران این ومن له لیس ارحم ومن له الدنیا وإلا آخرة غاز نغاتو يريك نتيجة جو رحم تل ارحم غاز رحم تل من له ليس له الدنيا والآخرة ميلا دسنا دنيا में ना आखिरत में غاز نغاتو يريك نتيجة جو رحم تل دي جملة زين चे आखिरत को दुनिया के ना छोट बना मीन गामा लेकिन चीज़ों जो थका चल सो खुशी सो लेकिन थका चल खुशी सो Sonser yabna kwachan ghusul jimetpa, kwachan kafan jimetpa, jinaza zasna rashan tumsina kemsa banga pijaga janu pansita. Dekasna ne kunti yana kemsa mgonse de jinaze ka pansita. Di वाक़या इमेंसो वली खुदा युद्ध पे ज़मान चलो, यानी पैगंबर ची युद्ध पे ज़मान चलो इमेंसो. आखिर को पांचता तंग मना खुदा वंदे मुताआल जिब्राइल ज़रेगा दी खुदाई वली ले खिताब सुन. ले वली खुदा यरान तख्सपा योता इसना यंती दरमियान यानो शख़स इसना दुनिया के शिसे कोई इसना जनाज़ा यंती इसना तो गुस्ल ना कफन मातम मदाफ नबाई का जलानो पांच दो दे वली खुदा पर पता है पिंटू ज़ेस की परवरदिगारा चिबा से खोला गुस्ल ता चिबा से खोला कफन ता चिबा से खोला दफन बेद खुद इसना एलानियन गुनाह बापिन दे वली खुदा पोज़े खुद इसना तो मुख्तलिफ इसना शराब इसना आम को सुमत पिन मीन ले नफरत पिन दी वजह से गज़ इसना का तो कोई कदर जुल्म पसंद से कोई जनाज़ा दे इंसान पांच तांस खाने दे वक़्त में खुदा व मुताआल जिब्राइल ज़रे का ज़रे दे वली खुदा नाज़ के रां दस्तूर तांस नाज़ के रां खिताब बस इन कि यां सों से कोई जनाज़ा कौन से कोला गुस्ल तांस से कोला कफन कोने कोई रची बोलो आखिरकार दी वली खुदा सों से कोई काफिर कोई रस्म जनाज़ा कौन से गिरना दोबारा गुस्ल तांस से कफन कोने बेहतरीन तरीके अच्छी बात दी गिरना सवाल बस बाकी परवरदिगार आखिर दी इंसान को गतुक लाशिक बस पिंचु कि दी लाश को जसना तो कोई तमाम गुनाह गामा नजरअंदाज बसे ये रज़ जसना तो वली खुदा जसना गुस्ल तांस दफन बच ख्वाज जसना तो दफन बचो दो आखिर के गलस को जसना का तो जसना तो यहाँ पसंद हो तो खुदा तमाम चे अरहम अर्राहिमीन वक्त की इंसान इखलास नहीं वो खुदा इल्तिजाब जसना ज़रत की दे शख़स को यख्शी कुरान नाले दे गुर्बत पियानो कि कुरान जसना तो पूरी मज़लूमियत को थों से कुरान जसना तो दे जहन्नमी दे अज़ाब थों से खुदा वंदे मुताआल क़ुदरत को से को नी बारगाह है नुयों से चंग में खांसो बस लाचार थों से नी बारगाह है नु या मन लहु दुनिया वल आखिरत दी दुनिया न आखिरत मालिक पे यराइन दे सुखाने अशिबो यराइन जहन्नम तंखान पे यराइन जन्नत तंखान पे यराइन इरहम मन लहु दुनिया वल आखिरत मा बंदा पे रहम बस ngalis nangala dunia में ngalis nangala आखिरत में दी जुमला पुलिसना तो ngaला पसानो दी वजह से क्या कोई गुनाह न माचला समझो बस वक्त है कि ngaले याराना अगर इसना का तो
خدای قدرت بسم سے انسان اسنا اخلاص نہ یمگو چمتا چی فریاد بن چی خدای علاوہ یم متا رحم بکھنیا سو میں جنت کے کھن پہ یم سو میں اگر ان شاء اگر دعا بزسنا توبہ بزسنا یہ حاجت بزسنا حاجت جواب بزن گاسو چی مریض نہ تو مریض شفا کام دین گاسو چی ذکر دسنا تو خدا کوئی مشکلات نشان چی بچہ سے جو حال بچہ سے سلام